اسماعیل جوگی انہیں دور میں اسماعیل جوگی ہو ہیرو گاروڑی انہیں جو پٹ اسماعیل ماں دیو ہو سائیں تھری جے علاقہ ماں دیو سائیں ہندو ماں دیو جو مر روڑی شہر کا متے تھے وہ اسان جے پوری ہندو قوم جو مانا ایکڑو در مانا پیر آوے ناگن جو بادشاہ تھے ماں دیو جو مر کہ جو ماں دیو ماں شیو ماں دیو نے ہی ماں دیو آ اسر اسر ماں دیو یہ ہوئی آروڑی وارو جا باقی بیو تو کون آئے تھے اسانگے کون سجے جے کو پو ہاں جھار یہ اتری منزل ہو جائیں ساں سائیں چاہیں کہ قیم کاپڑن جی پیرے دی پرور سنگ نے ساتھی ہکڑا چارے پور چور سنیاسی میں ہوئی سور جوگی سان ضرور لکیا وطن لوک میں بس فقیرن جی ہو رنگ ویا وہ تو کہ ہم بدھائیں کنگڑی کنگڑی کیا گئی سپتی چلا لائی مر سلام مخالف پر کلام
मुरली बांधू बीन बांधू बांधू तेरा हाँ हनुमान का दस्त चले न चले तो मंदिर सर महादेव की वाचा चले सवा घड़ी का खेल चाहो मंद मसाण जावे ठीक है हाँ इधर हम करता हूँ तो तमाम जो कोई वीर करता है मानो के कामना करता है उन्हें कामना की जान दिया जय वया मोर मरी हिंज ने रयो हिकड़ो उनन आखिरन ते चढ़ियाई चिब ढोड़ी सारी डब पेर न सुनातो पर वो फकीरन में मिड़े आन मिड़े थोरो रयो आए वो रंग न रयो आन काला काला कुर्त काला काला कामन काला काला उर्त काला काला कामन मैं पर हाथ तुम्हारा मुगल मर जाए हिकड़ी गाल है जो कम भी ताकत का कौन है अकेला ही तुझे कौन है जो भी है तो पड़ी हो जोगिन का सुजन ऐसा जोगी भी जोगिन का सिखा कौन अरे बाबा वो जोगी नाग वाला के खेल के वजह से मन जे जोरिए तो मानू बचा सके देखा बस नहीं गया पिंडन गया शाम में अच्छी बात है अगर शाम टाइम सरपंच जो भी सुठा banda